बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए खुश आमदीद। आले सऊद के लुटेरे जो हैं वो अब अपने सांप बन के बेल से बाहर आना शुरू हो चुके हैं और वो तमाम बातें इस वक्त करना शुरू हो चुके हैं जो ना सिर्फ पाकिस्तान ईरान बल्कि पूरी उम्मत मुसलमा के ख़िलाफ़ जा रही हैं। हमारी तहज़ीब के ख़िलाफ़, दीनी उसूलों के ख़िलाफ़, इक़दार के ख़िलाफ़ और न जाने किस किस पहलू से इस वक्त जो है वो आले अरब जो है, आले सऊद जो है वो कोशिशें कर रहे हैं कि दुनिया से इस्लाम का नामो निशान मिट ही जाए तो बेहतर है। और अगर ये नहीं मुमकिन तो फिर इस्लाम को एक ऐसी नई शक्ल दे दी जाए कि हरम के अंदर, खाना काबा के अंदर, मदीना शरीफ के अंदर तो हमें यूँ लगे कि यहाँ पर बड़ी पुरनूर फ़िज़ा है, लेकिन आल दवाल पूरे मुल्क के अंदर जो है वो हमने सूद और रबा को इस तरीके से तरजीह दी हो कि जिस खाना काबा की तामीर के लिए सरकार सल्लल्लाहु के पास भी हलाल रोज़ी कम पड़ गई थी और आज भी खाना काबा के बाहर वो जो सहन आपको दिखाई देता है वो खाना काबा का हिस्सा है और वो इसीलिए कम था कि वहाँ पर कंस्ट्रक्शन नहीं हुई थी। लेकिन आज खाना काबा की जो तामीर तौसी हो रही है और दिन ब दिन जो उसको बढ़ाया जा रहा है, मदीना शरीफ के अंदर तुर्कों की जो मदीना शरीफ के अंदर इमारत बनाने के बाद अब जो उसकी मज़ीद तौसी हो रही है वो तमाम तर तो उसका ताल्लुक सूद और रबा के साथ है। क्या सऊदी अरेबिया की जो बैंकारी है और जो दुनिया भर को वो लोन दे रहा है, जैसे पाकिस्तान को भी उसने अरबों हज़ार डॉलर दे रखा है, उसके ऊपर वो 7 समथिंग अपना सूद भी जो है वो लेने की कोशिश पाकिस्तान से करेगा, जो तय हुआ है। तो इस पूरी सूरत हाल के ऊपर जो निज़ाम तबाह करने के हवाले से सऊदी अरब का किरदार हमारे सामने रहा था, वो तो एक ऐसा मामला है जिसको हम कहते हैं कि ठीक है, ये उम्मत को तबाह करने के हवाले से चीज़ें हैं। लेकिन इस वक्त जो पाकिस्तान और ईरान का किसी एक सूरत हाल के ऊपर इत्तेहाद होने जा रहा था और इंशाल्लाह ये इत्तेहाद होगा, उस इत्तेहाद को नुकसान पहुंचाने के लिए सऊदी अरब के जो शाह फरमान हैं, जो कहने को तो मुसलमान हैं लेकिन शायद इस सरजमीन के अंदर फ़िरौनियत की दूसरी नस्ल से हैं और कुछ ऐसा करने जा रहे हैं कि मुसलमान दुनिया से ख़त्म हो जाएं, या अगर बाकी भी रहें तो सिर्फ आले सऊद वाले रहें और वो रहें जिनके ऊपर हम हुक्मरानी करें। उन्होंने पाकिस्तान ईरान के इत्तेहाद को नुकसान पहुँचाने के लिए आज दुश्मनों की ना सिर्फ सफ़ों में शामिल होकर ऐलान जंग किया है, बल्कि साथ ही साथ ये भी बता दिया है कि अगर इस वक्त उम्मत को की बचा सकता है तो वो कौन है। सऊदी अरब ने ईरान के हवाले से कुछ बड़ी सख्त ज़ुबान इस्तेमाल की है और ये किसी छोटे मामूली बंदे की तरफ से इस्तेमाल नहीं की गई, बल्कि ख़ुद शाह सलमान जो उनके फरमान हैं उनकी तरफ से दिए गए हैं। और इसके साथ बड़ी खुसूसी तौर पर इस वक्त एक ऐसी इंटेलिजेंस रिपोर्ट आपके साथ हमने शेयर करनी है कि अगर सऊदी अरब इन तमाम तर मामलात के ऊपर पाकिस्तान ईरान के साथ इतनी दुश्मनी इस वक्त बरत रहा है तो उसको मुस्तकबिल करीब के अंदर क्या दिखाई दे रहा है और यहाँ पर हुकूमत किसके हवाले की जाएगी, तफसील में बात करेंगे। इससे पहले आपसे गुजारिश है कि आपने चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक वाहिद और आसान तरीका है हमारे साथ के यूँ बने रहने का और इसी चैनल के थ्रू हम आप तक मुस्तनद तरीन ख़बरें बर वक्त पहुँचाते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूँ कि ईरान की मुखालफत करने में और पाकिस्तान की मुखालफत करने में सऊदी अरेबिया का फ़ायदा क्या है। ज़ाहिर कोई फ़ायदे के बिना तो इस तरह की सूरत हाल पैदा करके काम नहीं कर रहा होता। पाकिस्तान के ख़िलाफ़ काम करके सऊदी अरेबिया का जो फ़ायदा है वो एक से दो किस्म का है। एक तो ये है कि पाकिस्तान अगर इक़्तिसादी तौर पर इतना मजबूत नहीं है तो मिलिट्री तौर पर एक वेल डिसिप्लिन्ड आर्मी का मालिक है। हम ना सिर्फ इस रीजन के अंदर बल्कि पूरी दुनिया के अंदर जो है वो अपनी मिलिट्री स्ट्रेंथ की वजह से जाने जाते हैं और हम दुनिया के अंदर भी 10वें नंबर पर बेहतरीन फ़ौज में आते हैं और मुस्लिम कंट्री में तो हमारा नंबर जो है वो पहले नंबर पर शुमार होता है। तो इसके साथ साथ जो पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने एक गैबी एटमिक कुव्वत बनाया हुआ है और अल्लाह की मदद से, अल्लाह की ताकत से जो हम लोगों ने ये उम्मत की सबसे बेहतरीन मिलिट्री होने का जो सबूत दिया हुआ है, इसका एक बड़ा वाज़ेह से मैसेज और पैगाम है। अगर किसी के नाक के ऊपर तक बात आ जाती है तो फिर इज़्ज़त और आबरू के लिए जो है वो पाकिस्तान मिलिट्री कुछ भी कर सकती है। वो फिर सऊदिया हो या सऊदिया के साथ मिले हुए अमेरिकन हों या अमेरिकन के साथ मिले हुए नेटो फोर्सेस हों, किसी तरह का भी कोई इत्तेहाद हो, उसको तोड़ने के लिए कुछ भी किया जा सकता है।
تو پاکستان کی ملٹری پاور کو کمزور کرنے کے لیے پاکستان کو مفلوج کیے جانا، یہ سعودی عرب کا وہ ایک ہتھ کنڈا پلان ہے جس کے تحت وہ پاکستان کو پیسہ دیتا ہے اور ایک مسلمان ملک کو پیسہ دے کے اس کے اوپر سود اور ربا کی ڈیمانڈ کرتا ہے. اور اس چیز کو نظر انداز کیا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے شاید ہی کسی اور ایک عمل کے لیے یوں کہا ہو کہ اس عمل کے خلاف اللہ اور اس کے رسول کی پھر جنگ ہے، جس طرح سود اور ربا کو خدا نے نافرمان پسند کروایا. اب دوسری طرف ایران کو مفلوج کرنے کے اوپر اس کے کیا مفاد ہیں، کس طریقے سے جو ہے وہ ایران سے فائدہ حاصل کر سکتا ہے کہ اگر ایران ترقی نہ کرے تو. ایک تو بات یہ ہے کہ پرشین امپائر جو ہے وہ بڑے عرصے سے اپنا کھویا ہوا مقام حاصل کرنے کے لیے جدوجہد کر رہی ہے. اب عرب تو کبھی نہیں چاہیں گے کہ ان سے حکمرانی اور جو ایک کیپٹل ہونے کا تاج ہے وہ ان سے چھینا جائے اور پرشین کے پاس قوت چلی جائے، پاور چلی جائے. یہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے بنو امیہ کے کارناموں سے جب اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر عذاب بھیجا تو پھر عباسی خلافت چھین لی گئی اور خلافت ترکوں کو دی گئی. اب یہ وہی ایک سلسلہ چل رہا ہے، وہی ایک اسٹرینتھ چل رہی ہے، وہی ایک پاور چل رہی ہے جس کے اوپر دوبارہ عربوں کو یہ تشویش لاحق ہے. اور وہ اس تشویش کے اوپر کہ کم از کم پاور ایران کو نہیں ملنی چاہیے، اس کے لیے اگر ہمیں اسرائیل کی، نیٹو کی، امریکہ کی گود میں بھی بیٹھنا پڑے گا تو ہم بیٹھ جائیں گے. ہمیں دین کی عزت و آبرو کو اگر بیچنا بھی پڑے گا تو ہم بیچ دیں گے. تو یہ دو مقاصد ہیں جن مقاصد کے خلاف پاکستان ایران کا جو اس وقت اتحاد چل رہا ہے اور جو بڑی زبردست قسم سے جرأت مندانہ سٹیٹمنٹس دی گئی کہ پاکستان ایران جو ہے وہ ایک ہے اور حملہ اگر کیا گیا تو ہم دونوں ساتھ کھڑے ہوں گے اس کے خلاف. دشمنوں نے کیا بات کرنی تھی، خود سعودی عرب کے شاہ سلمان کا یہ فرمان جو ہے وہ کافی ہے کہ ہم ایران کے خلاف امریکہ کی صف میں کھڑے ہوں گے اور امریکہ کی حمایت کریں گے اور ہم امریکہ کی زبان بولیں گے. اور امریکہ اس وقت جو کوشش کر رہا ہے ایران کو روکنے کے لیے وہ ٹھیک کر رہا ہے. اس سٹیٹمنٹ کو صرف ملکی اور قومیت لیول پر سٹیٹمنٹ بننا سمجھیے گا، یہ امت مرحوم کی تدفین کے لیے، تقسیم کے لیے ڈیٹس لکھی جا رہی ہے اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ اب اپنی قومیت، اپنی حاکمیت اور اپنی بادشاہت کو سلامت رکھنے کے لیے اگر مسلمانوں کے بچوں کو ہمیں کفار کے آگے کٹنے کے لیے بھی ڈالنا پڑا تو آل سعود اس سے پرہیز نہیں کرے گی. اب اس سارے سینیریو کے اوپر عمران خان جو ہیں ان کو دنیا کس طریقے سے دیکھ رہی ہے اور عمران خان کو مسلم کنٹریز کس طریقے سے دیکھ رہی ہے. جس طریقے سے عمران خان نے 2 سے 3 بار امریکہ کے اوپر بات کی ہے، واضح طور پر پیغام دیا، للکار کے کہا کہ آپ نے ہمارے ساتھ غلط کیا اور آپ نے پاکستان کے 80 to 90,000 سویلینز کو صرف اپنی جنگ کے لیے مروا دیا، 50 مختلف عسکری گروپوں کو پاکستان کے اندر جو ہے وہ آپ نے ایکٹیو کر دیا، پاکستان کو دہشت گردی کی لہر میں آپ نے دوڑا دیا، افغانستان جو ہمارا مسلمان بھائی تھا اس کے خلاف اڈے آپ نے پاکستان سے استعمال کروا لیے، تو آپ نے دھوکہ دیا ہمیں. پھر جیسے ابھی 2 دن پہلے CNN کو انٹرویو دیتے ہوئے جس طرح کہا کہ امریکہ کی پالیسیز جو ہے وہ ہمارے گلے پڑ گئی ہیں. تو پوری دنیا کے اندر دوسری مثال اس وقت کسی ایسے مسلم لیڈر کی نہیں مل رہی جو یوں بات کر رہا ہو، اتنے کھل کے بات کر رہا ہو. اب اسی ایک مشن کو روکنے کے لیے اور اسی ایک بات کو روکنے کے لیے، عمران خان کا راستہ روکنے کے لیے ملک کے اندر تحریک عدم اعتماد لائی جا رہی ہے. ملک کے اندر کرپشن اور جو بازار ہے اس کو زیادہ گرم کیا جا رہا ہے. کبھی ان کی ذات کے اوپر حملہ کیا جا رہا ہے، کبھی خاتون اول کے اوپر حملہ کیا جا رہا ہے، کبھی یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان خود جو ہیں وہ یہودی ایجنٹ ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ بے مقصد، بے سود نہیں ہو رہی. ان کے اوپر غور و فکر اور آبزرویشن کرنے کے بعد آپ کو معلوم پڑے گا کہ پاکستان کو مفلوج کرنے کے حوالے سے ہر قسم کا ہتھ کنڈا اس وقت استعمال کیا جا رہا ہے. لیکن اگر عمران خان اور پاکستان کی فوج راہ حق اور سیدھے راستے پر رہے گی، اللہ کی رسی کو مضبوط سے تھامی رکھے گی، تو یہ طوفان گزر جائے گا. یہ طوفان ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا اور پھر پاکستان انشاءاللہ ایران کے ساتھ اتحاد کر کے نیا اسلامی بلاک قائم کرے گا جسے پوری دنیا کو تسلیم کرنا ہوگا. ان تمام تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا. آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کے حامیوں اور اتحادیوں کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.